मौलवी साहबान जो हैं वो ऐनक पहन के चांद ना देखें, या तो फिर रोज़े हलाल जो है वो 18 और 22 साल के लड़के लड़कियों पे बनाए ना, जिनको 6x6 नज़र है, जिनको सामने बैठा मैं नज़र नहीं आ रहा, वो चांद कैसे देखें। मौलवी साहबान जो हैं वो ऐनक पहन के चांद ना देखें, या तो फिर रोज़े हलाल जो है वो 18 और 22 साल के लड़के लड़कियों पे बनाए ना, जिनको 6x6 नज़र है, जिनको सामने बैठा मैं नज़र नहीं आ रहा, वो चांद कैसे देखें। तो ये कैसे मतलब सारा वर्क कैसे होगा, सारा मामला? इसीलिए मैं कह रहा हूँ ना, एक नेशनल गवर्नमेंट की तश्कील की बात करें, जिसमें हुकूमत पहले तो हमेशा ये होता रहा है कि एस्टैब्लिशमेंट कभी एक पार्टी के साथ मिलकर दूसरी पार्टी को छुरा मार देती है, दूसरी के साथ मिलकर पहली को मार देती है। ये नहीं होना चाहिए, एक फेयर सिस्टम होना चाहिए जिसमें 3 बड़ी पार्टीज़ हैं, पीपल्स पार्टी है और नून लीग है और सबसे बड़ी पार्टी तहरीक इंसाफ। ये तीनों पार्टियाँ एस्टैब्लिशमेंट के साथ बैठें तो एक रिलेशनशिप पाकिस्तान में तय करने के लिए। जैसे चीनी जो है वो बड़ी महंगी होती जा रही है, कंपटीशन कमीशन ने भी कहा है कि हुकूमतें जो है वो चीनी की कीमतें कंट्रोल करने में नाकाम रही। सिर्फ चीनी का मसला नहीं है, इस वक्त आप देखें कि जो बिजली का बिल है उसको आप उठा के देखें, 2019 में 13 रुपये यूनिट थी बिजली, इस वक्त 64 रुपये यूनिट है। और जिस तरह के हालात जा रहे हैं वो हम जा ही नहीं पाएंगे। पाकिस्तान में इस वक्त 27% कमी हो गई है तेल की कंजम्पशन में और 15% कमी हो गई है बिजली की कंजम्पशन में। जो बेरोजगारी का एक तूफान है वो तो हुकूमत को नज़र ही नहीं आ रहा। तो सब आखिर में बताएं कि डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियों का जो है वो बातें चल रही हैं, तो 7 ममालिक जिसमें पाकिस्तान का नाम आ रहा है, तो ये इसको कैसे देखते हैं? मेरा ख्याल है ये नहीं होगा। इस वक्त पाकिस्तान के जो रूल्स और प्रोसेसेस हैं सिक्योरिटी के, उसको अपग्रेड करने की ज़रूरत है और दोबारा हमें अपनी परसेप्शन बेहतर करने की ज़रूरत है दुनिया में। हमें जिस तरीके से अभी आपने देखा स्पेन में लोग पकड़े गए, यूके में लोग पकड़े गए, ये जो तमाशा लगा हुआ है, ये जो मुट्ठी भर लोगों ने दहशत, ये जो एक्सट्रीमिस्ट हैं, शिद्दत पसंद हैं, इन्होंने जिस तरह से हमें अपना मैसूर बनाया हुआ है पाकिस्तान के लोगों को, ना हमें जो है लोग वीज़े देते हुए डरते हैं, नौकरियां देते हुए डरते हैं, ये इनसे तो जान छुड़ाएंगे तो हम आगे जाएंगे। आप वज़ीर IT रहे, चांद का मसला रहता है, अब चांद का फिर वही रोयते हलाल सारा क्या। देखिए पाकिस्तान के अंदर जब तक हम फैसला नहीं करते कि हमें साइंस जो है वो हमें उसको अडॉप्ट करना है और हर मामले में अडॉप्ट करना है, ये मसले रहेंगे। सीधी बात है, अगर आप ये कहते हैं कि टेक्नोलॉजी आपने कमाल देखते हुए तो फिर आप ऐनक क्यों पहन रहे हैं? ऐनक भी टेक्नोलॉजी है। मौलवी साहबान जो हैं वो ऐनक पहन के चांद ना देखें, या तो फिर रोज़े हलाल जो है वो 18 और 22 साल के लड़के लड़कियों पे बनाए ना, जिनको 6x6 नज़र है, जिनको सामने बैठा मैं नज़र नहीं आ रहा, वो चांद कैसे देखें। ये तो ऐसे तमाशा लगा हुआ है कि जी पुरानी दूरबीन से देखना हलाल है, नई दूरबीन से देखना हराम है। मुझे बताएं इसका क्या लॉजिक है? या तो आप कहें कि जी नहीं देखना ही आँख से है, आँख से देख लें, फिर लाहौर वाले अपनी मर्जी से ईद करेंगे, कराची वाले अपनी मर्जी से करेंगे, पेशावर वाले अपनी मर्जी से करेंगे। लेकिन जब आप कहते हैं कि ऐनक पहन के मैंने चांद देखना है या पुरानी दूरबीन से देखना है, तो फिर तो टेक्नोलॉजी आ गई ना। साफ जो है वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। अगर इमरान खान सबसे बड़ा टेररिस्ट है, अगर हम लोग सबसे बड़े टेररिस्ट हैं, तो फिर तो देखें, फिर तो बात खत्म हो जाती है। फिर तो इसका मतलब है कि जो 70% वोट लेने वाली पार्टी है वो टेररिस्ट है, फिर तो पाकिस्तान टेररिस्ट है। तो सबसे पहले तो अपने दिमाग को क्लियर करें ना कि टेररिस्ट है कौन इस मुल्क में। रोजाना तमाशा लगा हुआ है इंसदाद दहशत गर्दी की अदालतों में। तहरीक इंसाफ के वर्कर्स जो हैं उनको किसी ने कोई झंडा उठाया था उसको उठा लो, फलाने को उठा लो। और हमने दहशत गर्दी का जो कानून है, इंसदाद दहशत गर्दी की जो अदालतें हैं, उनको एक मजाक बना के रख दिया। ना हाई कोर्ट्स को कोई इज्जत रह गई है, ना सुप्रीम कोर्ट की कोई इज्जत रह गई है। जुडिशरी का बिल्कुल तमाशा लगा के रख दिया है, और सिर्फ पॉलिटिकल रीजंस की वजह से। कल का जो इजलास हुआ है उससे सिर्फ एक ही बात सामने आई है, और वो ये बात सामने आई है कि सैकड़ों जानें चली जाएं चंद दिनों में या हफ्तों में, हमें कोई परवाह नहीं है। हमारे लिए पाकिस्तान के जो सियासत है, हमारा कुर्सियों से चिमटा रहना जो है वो सबसे अहम है, बाकी हमारा कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। कल पाकिस्तान कल के इजलास के बाद ज़्यादा तकसीम नज़र आया है, ज़्यादा कमज़ोर नज़र आया है, और हमारी लीडरशिप में ये सलाहियत नज़र नहीं आई कि वो लोगों को इकट्ठा कर सके इस बहरान से निपटने के लिए। कल इमरान खान को नहीं बुलाया गया, जो तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन के अकाबरीन थे, अख्तर मेंगल साहब नहीं आए, महमूद अचकज़ई नहीं आए,
جو بلوچستان کی حقیقی قیادت ہے وہ وہاں پہ موجود نہیں تھی. خیبر پختونخوا میں جو ہو رہا ہے اس وقت، جس طرح سے علماء کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، وہ آپ کے سامنے ہے. لیکن ان سارے حالات میں جو ہمارے سیکورٹی فورسز کے جو جوان، جو ہمارے افسران جو شہادتیں دے رہے ہیں، ہمیں یوں لگ رہا ہے کہ ہماری جو اس وقت حالات ہیں وہ بھی ہمیں اکٹھا کرنے کے لیے کافی نہیں ہے، اور ہم اپنے اپنے جھگڑوں میں اتنے الجھے ہوئے ہیں کہ سیاست نے ہماری جو تمام انرجی ہے اس کو کنزیوم کر لیا ہے، اور ہم بالکل دشمن کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں. اس وقت جو سچویشن جو ہے وہ چل رہی ہے. اگر آپ کو پاکستان میں کنسنسس چاہیے، جس طرح سے اے پی ایس کے سانحے کے بعد میں سمجھتا ہوں جنرل راحیل شریف کا کریڈٹ ہے، انہوں نے پورے پاکستان کو اکٹھا کر لیا تھا اور ہم نے ایک بڑا اسٹرانگ نیشنل ایکشن پلان ترتیب دیا تھا. آج بھی اسی اتحاد کی ضرورت تھی، آج بھی اسی اتحاد کی ضرورت ہے، اور ہمیں چاہیے کہ اپنے آپ کو تھوڑا دل بڑا کریں اور سیاسی مفادات کو اور کرسی کو اپنی پہلی پرائرٹی نہ سمجھیں. ابھی آپ جب یہ کریں گے کہ ابھی جعفر ایکسپریس کا آپریشن جاری تھا تو تمام حکومتی وزراء کی طرف سے یہ بیان آنے شروع ہو گئے کہ یہ عمران خان تو علیحدگی پسندوں کے ساتھ ہیں، تحریک انصاف تو ان کی ساتھی ہے. تو دیکھیں، اگر پاکستان کا سب سے بڑا لیڈر، پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت علیحدگی پسندوں کے ساتھ ہے تو آپ کس کا بیانیہ مضبوط کر رہے ہیں؟ جو علیحدگی پسند ہیں ان کا کیا بیانیہ ہے؟ وہ کہتے ہیں ہم سب سے پاپولر لوگ ہمارے ساتھ ہیں، تو آپ تو ان کا جو بیانیہ مضبوط کر رہے ہیں. پتہ نہیں کون عقل مند لوگ جو ہیں اس حکومت کے نیریٹیوز بناتے ہیں، کون عقل مند لوگ جو ہیں اس حکومت کو یہ بتاتے ہیں کہ اس طرح سے چلنا چاہیے اور اپنے سیاسی مخالفوں کو سب کو گردن زدنی ہی کر دیں. یہ ہم تو آپ کو 200-300 سال پہلے اس طرح کے واقعات ہوتے تھے کہ اب تو جو سیاسی مخالف ہے اس کو جناب جب تک آپ مار نہ لیں اس سے پہلے آپ کا انتقام ہی پورا نہیں ہو رہا. تو آج بدقسمتی سے کل کا جو اجلاس ہوا نیشنل سیکورٹی کا، اس سے بہت برے وائبز گئے ہیں دنیا میں لگا ہے کہ پاکستان بہت کمزور ہے، بہت تقسیم ہے، اور ٹیررزم کے مقابلے کے لیے بھی اکٹھا ہونے کی صلاحیت جو ہے وہ ان میں نہیں ہے. آج بھی وقت ہے، اس کو ریویو کریں. آصف زرداری صاحب سے میں کہتا ہوں، آپ صدر ہیں پاکستان کے، ایک آل پارٹیز کانفرنس بلائیں جس میں عمران خان کو بلایا جائے، جس میں مولانا فضل الرحمان صاحب کو بلائیں، نواز شریف صاحب کو بلائیں. پاکستان کے اس وقت جو بڑے لیڈر ہیں، کل کے اجلاس میں دیکھیے نہ عمران خان گئے ہیں نہ نواز شریف گئے ہیں، تو وہ کیا اجلاس ہوا؟ پاکستان کے لیڈر اس وقت، پاکستان کا لیڈر تو عمران خان ہے، اور اس کے بعد پاکستان میں جو بڑے لیڈر ہیں وہ مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف ہیں. آپ ان لوگوں کو اکٹھا کریں اور ایک آصف زرداری، نواز شریف اور عمران خان اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھیں، اور مولانا فضل الرحمان اور دیگر جو اکابرین ہیں، محمود چکزئی ہیں، باقی لوگ ہیں، ان کو اکٹھا کر کے آگے کا رستہ بنائیں. واحد صورت یہی ہے کہ پاکستان میں ایک قومی حکومت کی تشکیل دی جائے، ایک نیشنل گورنمنٹ کی تشکیل دی جائے، جس کے وزیر اعظم کا انتخاب عمران خان، نواز شریف اور آصف زرداری کریں. صوبائی حکومتوں کو چلتے رہنے دینا ہے، ان کو چلتے رہنے دیں، اور عمران خان کے ساتھ اگلے صاف اور شفاف الیکشن طے کریں. اور کوئی نہ عمران خان پہ کوئی کیس ہے، نہ ان کا کوئی جرم ہے، نہ ہی ان کا صرف ایک جرم ہے کہ وہ اس وقت پاکستان کے پاپولر لیڈر ہیں، اور پاپولر لیڈر لوگوں کو پسند نہیں آتے. لیکن واحد حال پاکستان کو آگے بڑھانے کا یہی ہے. آپ زیادہ نقصان کر کے ادھر جانا چاہتے ہیں، آپ کی مرضی ہے. میری رائے میں اب بھی بہت بڑا نقصان ہو چکا ہے، اس کو بہت جانیں اور آگے چلیں، پاکستان کو آگے لے کے جائیں، اور ایک نیشنل گورنمنٹ جو ہے وہ فوری طور پہ پاکستان میں لائیں اور نئے الیکشنز کی تاریخ طے کریں. آتش نیوز پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹ ورک کا حصہ بننے کا سنہری موقع. ملک بھر سے درج ذیل آسامیوں کی ضرورت ہے. بیورو چیف، ڈیپٹی بیورو چیف، ویڈیو ایڈیٹر، سٹی رپورٹر، تحصیل رپورٹر، ڈسٹرکٹ رپورٹر، کرائم رپورٹر، پریس رپورٹر، نمائندہ، نامہ نگار. چیف ایگزیکٹو سید جمشید بخاری. مزید معلومات کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں.